दो रुपए यानी दो दिरहम, तो ये क्या करेंगे आगे, इनका तो उन्हें कुछ ना बनाया, तो जहर ने असर कर लिया था। कहने लगे मुझे बिठा दो, मुझे बिठा दो, तो उन्हें बिठा दिया। कहने लगे बात सुनो, मैंने इनको हराम कोई नहीं खिलाया और हलाल मेरे पास था ही नहीं, तो लिहाजा मैं उसका मुकल्लफ ही नहीं हूं कि इनके लिए जमा करूं। वो कहने लगे 1,00,000 रुपया मैं देता हूं, मेरी तरफ से बच्चों को हदिया कर दो। कहने लगे वादा करते हो? कहने लगे हाँ वादा करता हूं। कहने लगे अच्छा ऐसा करो, जहां जहां से जुल्म और रिश्वत से तुमने ये पैसा इकट्ठा किया ना, उन लोगों को वापस कर दो, मेरे बच्चों को तुम्हारे पैसे की जरूरत कोई नहीं। फिर कहा मेरे बच्चों को बुलाओ, उस सबको बुला लिया। तो और उसके बाद इरशाद फरमाया, ऐ मेरे बेटो, मेरे सामने दो रास्ते थे, एक ये था मैं तुम्हारे लिए जमा करता दौलत, चाहे हलाल होती चाहे हराम होती, लेकिन इसके बदले में मैं दोजख में जाता। दूसरा रास्ता ये था मैं तुम्हें तकवा सिखाता, अल्लाह से लेना सिखाता, खुद जन्नत में जाता। मेरे बच्चों, मैं तुम्हारा बाप दोजख की आग नहीं बर्दाश्त कर सकता, लिहाजा मैंने तुम्हें हराम नहीं खिलाया ना हराम जमा किया, मैंने तुम्हें दूसरा रास्ता सिखा दिया है तकवे वाला। जब कभी जरूरत हो मेरे अल्लाह से मांगना, मेरे अल्लाह का वादा है वह यतवल्लस्सालिहीन कि मैं नेकों का दोस्त हूँ, नेकों का वाली हूँ। अगर फिर अपने साले से कहा मसलमा, अगर ये मेरे बेटे नेक रहे तो अल्लाह इन्हें जाय नहीं करेगा, और अगर ये नाफरमान हुए तो मुझे इनकी हलाकत का कोई गम कोई नहीं है। फिर इस जमीन आसमान ने वो दिन देखा कि अमवी शहजादे मसलमा की औलादें और सुलेमान बिन अब्दुल मलिक की औलादें, जो एक एक बच्चे के लिए उस जमाने में 10,000,000 दिरहम छोड़ के मरे, उनकी औलाद मस्जिद की सीढ़ियों पर बैठ के भीख मांगा करती थी, जैसे अभी जुमे के बाद भकारियां भीख मांगेंगे। और उमर बिन अब्दुल अजीज की औलाद, वो एक एक मजलिस में 100-100 घोड़े अल्लाह के नाम पे खैरात किया करते थे। हम ताजर बाद में हैं, मुसलमान पहले हैं, हम अफसर बाद में हैं, मुसलमान पहले हैं, किसी बच्चों के बाप बाद में हैं, मुसलमान पहले हैं, किसी बीवी के खामिद बाद में हैं, मुसलमान पहले हैं, किसी बच्चों की माँ वो औरत बाद में है, मुसलमान पहले है, किसी की बीवी बाद में है, मुसलमान पहले है। अल्लाह को राजी करते हुए सब कुछ कुर्बान करने का हुक्म है, ये नहीं है कि अपनी ख्वाहिश पे हुक्म कुर्बान हो, हमें यह हुक्म है कि मेरे हुक्म पर अपनी ख्वाहिश को कुर्बान करो। कौम शुएब न बने हमारे बाजार, वो मजाक उड़ाने लगे, कारोबार कैसे होगा, बच्चों को कहां से खिलाएंगे, तो भूखे मर जाएं, स्कूल की फीसें कहां से दें, तो उस जमाने के तो स्कूल नहीं थे ना, ये आज की बात कर रहा हूं, फिर तो स्कूल की फीसें कहां से दें, फिर तो बिजली के बिल कहां से दें, अगर सच पर कमाएं और दयानतदारी से कमाएं तो रोटी कहां से खाएं। यही शुएब अलैहिस्सलाम की कौम का जवाब था, फिर कहां से खाएं, फिर कहां से कमाएं, तू चुप करके अपने नफल पढ़ा कर, अपनी अल्लाह अल्लाह किया कर, हमारे कारोबार में दखल ना किया दिया कर। जैसे हमने आज इस्लाम को कहा हुआ है, मस्जिद में आएंगे तुझे सलाम करेंगे, नमाज पढ़ेंगे, जुमा पढ़ेंगे, पर तू हमारे बाजार में ना आना, कहीं तू हमें झूठ से रोक दे, दाद्यांती से रोक दे, सूद से रोक दे, ख्यानत से रोक दे, तो हमारी तो तिजारत ही ठप हो जाएगी। तो अल्लाह तबारक व तआला ने इस कौम पे 3 अजाब मारे। ये पहली काफिर कौमें थी, उन पे एक एक अजाब आया। ये काफिर के साथ बददियानत थे, लोगों का हक भी लूटते थे, तो अल्लाह ने इन पे 3 अजाब मारे। अखज़तहुम रजफतु ज़लज़ला, अख़ज़ल्लज़ीना ज़लमू सैहतु चीख, अख़ज़हुम अज़ाबु यौमि ज़ुल्ला। बारिश किस चीज की? अंगारों की बारिश। हमारी जमात शुएब अलैहिस्सलाम के कौम के इलाके में गई है, वो इतना ठंडा इलाका है कि जब हम वहां से गुजरे तो इतनी इतनी बर्फ पड़ी हुई थी, इतनी इतनी तकरीबन 3-3 फुट बर्फ पड़ी हुई थी, ऐसा ठंडा इलाका। अल्लाह ने एक गर्म हवा भेजी, वो झुलस गए, तड़प गए, आबले पड़ गए। तो उसके बाद एक कदम हवा ठंडी हुई तो सारे भाग के बाहर आए कि शुक्र है ठंडी हवा आई, ऊपर से बादल आया तो शुक्र है बादल आया। इसके साथ ही जमीन में जलजला आना शुरू हुआ और उसके ऊपर फरिश्ते की चीख आई और ऊपर वो बादल काला एकदम सुर्ख हो गया, फिर उसमें से एकदम बड़े बड़े अंगारे बरसे और सारी शुएब अलैहि सलाम की कौम को और मदियन की मंडी को अल्लाह ने जला के राख कर दिया। अगर ये बाजारों वाले तौबा नहीं करेंगे तो मुझे डर है कि कहीं इन मंडियों पर भी वो अंगारे न बरस जाएं जो मदियन की कौम पे बरसे थे। अल्लाह ताला की किसी से रिश्तेदारी कोई नहीं है, और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी खुद कहा
کہ ولا یبیتن اناس من امتی علی اشر و بطر و لہو و لعب فیصبحوا قد نسخوا قردۃ و خنازیر باستحلالہم المحارم و اکلہم الربا و شربہم الخمور و اتخاذہم القینات و قطیعتہم الرحم. ایک زمانہ آئے گا میری امت بڑی عیاش ہو جائے گی, بدماش ہو جائے گی, ناچ گانے کی رسیا ہو جائے گی, گانے بجانا ان کی گھٹی میں پڑ جائے گا. اور اس حال میں ایک رات ایسی آئے گی کہ رات کو انسان سوئیں گے, صبح اٹھیں گے تو بندر اور خنزیر ہوں گے. اور یہ اس وجہ سے ہوگا کہ انہوں نے حرام کو حلال کر دیا ہوگا, باستحلالہم المحارم, انہوں نے حرام کو حلال کر دیا ہوگا, واکلہم الربا, اور سود کو ڈٹ کے کھاتے ہوں گے, ولبسہم الحریر, اور مرد ریشم پہنے گے, سونے کی انگوٹھیاں, سونے کی چینیں نوجوانوں نے گلے میں لٹکائی ہوئی, سونے کی چین, سونے کی انگوٹھی, یہ کون سی لذت ہے اس انگوٹھی کے پہننے میں جو اللہ کو بھی للکارا ہوا ہے اور اس کے رسول کو بھی للکارا ہوا ہے. آپ نے ایک دفعہ ارشاد فرمایا, کاش میری امت کے نوجوان ریشم استعمال اور سونا استعمال نہ کریں. یا لیت امتی لم تلبس الذهب, کاش کہ میری امت سونے کا استعمال مت کرے. اب بتاؤ دیکھو کتنے ہیں نوجوان جو ایسے شوق میں, کچھ کو پتہ ہی نہیں کہ یہ اتنا بڑا حرام ہے. جن کو پتہ ہے تو نہ اللہ کا پتہ ہے, نہ روکنے والے کا پتہ ہے, نہ اس کی سزا کا پتہ ہے, لہذا چل رہی ہے گاڑی. تو یہ کس پہ ہوگا کہ حرام کو حلال کر دیں گے, سود کو کھائیں گے, ریشم پہنیں گے, سونا پہنیں گے, شراب پیئیں گے اور گانے بجانے میں مست ہو جائیں گے, اور رشتے ناتوں کا لحاظ ختم ہو جائے گا, ماں باپ کی تمیز ختم ہو جائے گی, بھائی بہن کی تمیز ختم ہو جائے گی, بڑے چھوٹے کا وقار ختم ہو جائے گا. جب یہ ہوگا تو یہ بھی ہوگا کہ یہ بندر اور خنزیر بنا دیے جائیں. اور یہ تو قرآن کہہ رہا ہے, وہ اللہ کا رسول جو ساری امت کے لیے روتا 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 دنیا سے اٹھ گیا, اور ایسا رویا کہ کوئی نبی نہ رویا, ایسا تڑپا کہ کوئی نبی نہ تڑپا, کہ اللہ کو ہزاروں دفعہ تسلیاں دینے کے لیے جبریل بھیجنا پڑا, قرآن بھیجنا پڑا کہ آپ اتنا غم کیوں کر, اتنا کیوں روتے ہیں. ایک دفعہ میں نے وہ آیات جمع کی تھی جن میں اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو تسلی دی ہے, وہ اتنی بن گئی کہ ان کو لکھنا مشکل ہو گیا میرے لیے. وہ سو سے زیادہ آیات بنتی ہیں جس میں اللہ تعالیٰ تسلی دے رہا ہے, لعلک باخع نفسک الا یکون مؤمنین, لعلک باخع نفسک علی آثارہم ان لم یؤمنوا بهذا الحدیث اسفا, فلا تذهب نفسک علیہم حسرات, ما انت علیہم بوکیل, لست علیہم بمسیطر, ما انت علیہم بجبار, من کفر فلا یحزنک کفرہ, ولقد نعلم انک یضیق صدرک بما یقولون. اس قسم کی آیات جن میں اللہ کہہ رہا ہے میرے حبیب اتنا غم نہ کر, اتنا غم نہ کر, اس قدر غمگین اپنی امت کے لیے. اس کے باوجود آپ کا گلہ قرآن ہی میں سن لو, جب ایسے نافرمان جو کبیرہ گناہ کرتے کرتے مر گئے اس بدیانتی میں, شرابوں کے پینے میں, نماز کے چھوڑنے میں, کبیرہ گناہوں میں غرق ہو کے مر گئے, تو یہی اللہ کا رسول جو ہمارے لیے رویا بھی اور تڑپا بھی. یہ نہ فلا تذهب نفسك علیہم حسرات, یہ آیت اس مضمون میں ایسی زبردست آیت ہے کہ اس کو اردو زبان میں منتقل نہیں کیا جا سکتا, کہ جو اللہ تعالیٰ نے آپ کے اندر کے سینے کا غم, حسرات اور فلا تذهب نفسك علیہم حسرات, ان الفاظ میں جو اللہ نے اپنے محبوب کے سینے کا غم بیان کیا ہے, اللہ کی قسم کوئی زبان اس کا ترجمہ نہیں کر سکتی کہ کس قدر آپ کا سینہ جل رہا تھا اس امت کے غم میں کہ یہ ہلاک نہ ہو جائیں, یہ جہنم میں نہ چلے جائیں. یہی رسول قیامت کے دن جب دیکھے گا ہماری نافرمانیاں تو کہے گا, یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مہجورا, اے میرے مولا یہی ہے میری وہ امت جس نے میرے قرآن کو چھوڑ دیا, میرے قرآن نے پکارا مسجد میں آؤ, انہوں نے مسجدوں کی راہیں چھوڑ دیں. مجھے بتاؤ یہ اتنا مجمع کہاں سے آ گیا ہے, یہ اس میں سے ایک تہائی باہر سے آیا ہوگا, یہ دو تہائی تو سارا گلستان کالونی کا ہے, ان کے قدم باقی پانچ نمازوں میں کیوں نہیں اٹھتے, یہ کہاں چلے جاتے ہیں, کیا یہ اللہ کی دھرتی پہ آٹھ دن نہیں رہتے, کیا یہ صرف آٹھویں دن اللہ کا رزق کھاتے ہیں, کیا یہ صرف آٹھویں دن اللہ کا پانی پیتے ہیں, کیا یہ صرف آٹھویں دن اللہ کی ہوا کے
टन टन अपने फेफड़ों में ले जाते हैं। क्या ये सिर्फ आठवें दिन अल्लाह के दिव्य नूर से देखते हैं? क्या ये सिर्फ आठवें दिन अपने कानों से सुनते हैं? क्या ये सिर्फ आठवें दिन अपने जिस्म